Preview. वेलकम टू लर्न विद अफाफ। अपने अगले प्रोग्राम में मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। तमाम दोस्तों का, तमाम अहबाब का जो मुसलसल सब्सक्राइब कर रहे हैं, अपने व्यूज दे रहे हैं और इस प्रोग्राम को बेहतर से बेहतर बनाने की जो अपने राय दे रहे हैं, उन तमाम का मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। आज हम एक जनरल टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। ये टॉपिक जो है हमारे यहाँ ओवर इतनी ह्यूमन सोसाइटीज हैं, वहाँ पे बहुत डीप रूटेड नजर आता है आज के दौर में। और ये रुझान है कि जिसने हमें मुकम्मल तौर पे ज़हनी सतह पे अगर देखें, नफ्सियाती सतह पे आज यरगमाल बनाया हुआ है। हमारी नफ्सियात को मसख किया, हमारी जो पसंद और नापसंद को हाईजैक किया, हमारी शख्सियत को समझने में सबसे बड़ी जो हडल हमारे आगे खड़ी की, बहुत से ऐसे जो उसके बद असरात हमें नजर आते हैं। और वो ये है कि इस पे अगर आज आपने किसी को गिफ्ट देना है, सोचें जरा, किसी को, अपने किसी बॉस को, अपने किसी दोस्त को, अपने किसी करीबी रिश्तेदार को अगर आपने किसी को गिफ्ट देना है तो आप क्या देंगे? आपके जहन में कोई भी चीज आती है तो आप मार्केट जाएंगे और आप पहले गिफ्ट रैप देखेंगे, गिफ्ट बॉक्सेस देखेंगे, फिर आप उस चीज को देखेंगे कौन सी ब्रांड है। सबसे पहली चीज ब्रांड क्या है। इवन लेने वाले को भी ये होता है, ना सिर्फ देने वाले को, लेने वाले को भी, कि ब्रांड क्या है, क्या चीज दी गई है। उनको इस चीज से कंसर्न नहीं होती कि आपने क्या दिया है, उसकी जो है उसकी आपके एहसास क्या है, इसके पीछे आपकी फीलिंग्स क्या है, आपने किस नीयत से दिया है, आपका मकसद क्या था देने का। वो तमाम आपके जो एहसासात हैं उसके साथ जुड़े उस चीज को, जो आप एक वक्त लगाया, आपने मार्केट जाके उस चीज को पिक किया, से लेकर अपने वहां पहुंचाने तक जो आपने एक पूरा सफर तय किया, उन तमाम को जो है हाईजैक कर लेता है सिर्फ एक ये सवाल या एक ये एहसास, जब अगले के जहन में पैदा होता है कि ये चीज की वैल्यू क्या है, इसी क्या ब्रांड है। आप ये बड़ा कॉमन ये माइंड सेट है आज हमारे यहाँ, और ये इंतहाई खतरनाक माइंड सेट है जो हमें मुकम्मल तौर पे हाईजैक कर चुका है हमारे इंसानी एहसासात को। क्योंकि आज वैल्यू आपके या मेरे एहसास की नहीं, बल्कि उस बड़े नाम की है जिसके नाम की पैकिंग है। उस पैकिंग के अंदर ये जो माल है, वो, इसमें कोई शक नहीं, ये वहीं से आया है जहां से मैं और आप हैं। क्योंकि दुनिया की आज सबसे बड़ी हकीकत ये है कि दुनिया की तमाम लेबर जो है थर्ड वर्ल्ड कंट्री से आती है। तमाम लेबर वहां काम करती है और जो नाम चलते हैं यहाँ, बड़े लेबल जो है वो यहाँ के आके लगते हैं। आज आप किसी भी मार्केट में चले जाएं, बड़े से बड़े आपको जो खेलों के सामान हो, चाहे वो कपड़ों की इंडस्ट्री हो, चाहे वो शूज हो, चाहे वो कोई भी आपके पहनने के, उनके आप देखिए, इस लेबल पे मत जाइए। आप जब आप उनकी चीजें कहाँ बनी, कहाँ बनावट हुई, कहाँ बनी, कहाँ असेंबल हुई, उन चीजों को जब आप तहकीक करते हैं तो आपको इनके ताने बाने थर्ड वर्ल्ड कंट्री से मिलते हैं जहां लेबर है। ये हकायक से कोई आज कोई ढके छुपे नहीं। लेकिन क्योंकि वहां से वो चीजें बनवा के यहाँ लाई जाती हैं, कहीं पे भी उनके ऊपर उनकी पैकिंग अच्छी होती है और उसके बाद उनके बड़े नाम के लेबल लग जाते हैं जो ब्रांड के जुमरे में आते हैं, और उसके बाद उन्हीं चीजों को वापस रिटर्न आपको किया जाता है एक लेबल के साथ। तो जो उसके ऊपर 4 गुना ज्यादा जो उसकी कीमत बढ़ गई, जो वैल्यू बढ़ी, वो उस नाम की थी, उस लेबल की थी, उस पैकिंग की थी, आपके एहसास की नहीं, ना मेरी फीलिंग्स की थी, ना उसकी चीज की कदर की थी जिसकी क्यों होनी चाहिए थी, जिसकी कदर। तो ये रुझान जो है ना सिर्फ एक मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में या हमारी मादी चीजों में ब्रांड का है, बल्कि आप किसी भी जुमरे में चले जाएं, जब आपसे कोई बात भी करता है तो आज सोच के भी वो लेवल बन चुके हैं। हम देखते हैं किसकी किताब है, किसने क्या कहा, उसका माल क्या है, मतलब पीछे बात करने का मकसद क्या है, ये माल कहाँ से आ रहा है, तो इसके ऊपर लेबल क्या लगा है। इसी तरह आप आ जाएं दूसरे एंगल पे कि इन्हीं आपको नेटवर्थ का रुझान, किसी इंसान की नेटवर्थ क्या है, ये तमाम एक ही
چیز کے مختلف جو ہے لیول ہے، چاہے وہ انسان کی ویلیو ہو، آپ کی سوچ کی ہو، آپ کی برتھ ہو، یا آپ کی یہ چیزیں ہیں میٹیریلسٹک جتنی ہیں جو ہم استعمال کرتے ہیں ضرورت کی، ان تمام میں جو رجحان ہمارے مائنڈ سیٹ جو بن چکے ہیں وہ بڑے ناموں کے ساتھ جڑ چکے ہیں، اور ان کو ویلیو ہم دیتے ہیں ان چیزوں کی، ان ناموں کی جو ویل نون ہوتے ہیں۔ اور یہ بڑا خطرناک رجحان ہے، کیونکہ یہ ایک نفسیاتی اعتبار سے بھی اگر ہم دیکھیں تو یہ اس چیز نے نہ جہاں پہ انسانی قدروں کو پامال کیا ہے، کیونکہ یہ مال کی بات ہے نا ساری کی، جو چیز برانڈ کی ہوگی ظاہر ہے اس کی قیمت زیادہ ہوگی، مقصد اس چیز کی خوبصورتی، اس چیز کی نہیں ہے کوئی بھی اسے لینا دینا کہ اس چیز کی ویلیو کیا ہے، مقصد آپ نے کتنی منی سپینڈ کی ہے، آپ کو اس منی کے ترازو میں تولنا ہے کہ آپ اس ریلیشن کو یا اس تعلق کے لیے آپ نے کتنی منی سپینڈ کی ہے، اس ترازو میں تولنے کا مقصد ہے جو آپ کا احساس صفر کر دینا۔ اسی طرح جب ہم تولتے ہیں کہ انسان کی نیٹ ورتھ کیا ہے، پھر ہم ان سے متاثر ہوتے ہیں۔ اس کا سب سے بڑا جو بد اثرات ہیں ان کے، وہ یہ ہے کہ نہ صرف یہ آپ کو کے احساسات کو جو ہے وہ فریز کر دیتی ہیں چیزیں، آپ کو ایک سوچ کے ڈیفرنٹ اینگل پہ ڈال دیتی ہیں جو خطرناک ہیں، جو آپ کے احساس کو کل کرنے کی چیزیں ہیں، بلکہ دوسرے اعتبار سے آپ کے اندر بھی جو بنیادی طور پہ آپ دیکھیں احساس سے جو ہمارے اندر ایک ہوتا ہے احساس، بہت سے احساس کے علاوہ ایک حصے جمالیات کی حص ہوتی ہے، ایک خوبصورتی کا احساس ہوتا ہے، ایک ہماری اپنی چوائسیز ہوتی ہیں، ہماری اپنی ایک جو ہوتی ہیں آپشنز جتنی آپ کو دی جائیں، اس کے اندر سے آپ کی اپنی ایک انفرادیت ہوتی ہے جو آپ کی چوائسیز کے ساتھ جڑی ہوتی ہے۔ تو جب ہم آتے ہیں برانڈ کی طرف تو پھر وہ جو نام ہوتے ہیں وہ ہمیں یرغمال بنا لیتے ہیں، ذہنی سطح پہ مرعوب کر کے، متاثر بنا کے اپنا اور ہماری جو چوائسیز ہیں ان کو کل کر دیتے ہیں، ہماری انفرادیت کو قتل کر دیتے ہیں، ہماری انفرادیت پر مالی سطح پر جن کی ویلیو زیادہ ہے، جن چیزوں کی، جن کے ناموں کی، وہ حاوی ہوتے ہیں اور ہماری انفرادیت ختم۔ تو یہ نہ صرف نفسیاتی اعتبار سے یہ چیزیں جو ہیں ہمارا اپنا جو ہے قتل کرتی ہیں انسائیڈ ہمیں، بلکہ اوور آل بھی ان کی جو پریکٹس ہے، ان چیزوں سے مرعوب ہونا، ان سے متاثر ہونا، ان کے اندر ہر ٹائم خود کو رکھنا اور انہی چیزوں کی بل پہ دوسروں کو جج کرنا، یہ ہمیں ہمارے انسانی معیار سے گرانے کا سبب بنتی ہے، اور دوسرے انسانوں کی جو احساس ہیں، ان کے جو ویلیوز ہیں، ان کو بھی کافی لیٹ ڈاؤن کر دیتی ہے۔ اور جو ہمیں ان چیزوں پہ سمجھنے کی ضرورت ہے، خاص طور پہ جو رجحان ہمارے یہاں پائے جا رہے ہیں ان چیزوں کو لے کر اگر ہم نے ابھی ان پہ غور نہ کیے تو ہم متاثرین کے طبقات میں سے ہیں، آگے بھی ایسے ہی چلتے رہیں گے کہ ہم ہر چیز سے فوراً متاثر ہو جاتے ہیں اور پھر اسی کی رو میں چل نکلتے ہیں، ہماری اپنا کوئی نہ وجود ہے نہ آگے کوئی بن پائے گا، کیونکہ ہم نے ہر چیز سے متاثر ہونا، مرعوب ہونا یہی سیکھا ہے، اور یہی ہم آگے لے کے اپنی نسلوں کو دیں گے۔ ہمیں ان چیزوں پہ نہ صرف خود سوچنے کی ضرورت ہے، اپنا آپ زندہ رکھنے کے لیے، اس میں کسی کا بھلا نہیں ہے، بھلے دوسروں کے لیے مت سوچیے، اپنے لیے تو سوچیے کہ اس میں ہماری زندگی پنہا ہے، ہماری سوچ اگر ہماری زندہ ہے، ہماری چوائس زندہ ہے، تو ہمارا انفرادی وجود زندہ ہے۔ اگر ہم زندہ رہیں گے بنا کسی سے متاثر ہوئے تو یہ ہمارے لیے ایک نعمت کے مترادف ہے۔ اس نعمت کی قدر کیجیے، ان چیزوں کے رجحان سے خود کو بچائیے، ان کے متاثرین مت بنیے، اور ان کے گلاسز، ان کے لینسز لگا کے کبھی دوسرے کو مت پرکھیے، کبھی بڑے ناموں سے مرعوب مت ہوں۔ میں یہاں یہ نہیں کہہ رہی کہ کوئی بڑے نام کی کوئی ویلیو نہیں ہے، میں یہاں کسی کی ویلیو کو ڈسکس نہیں کر رہی، میں اس رجحان کی بات کر رہی ہوں جس میں آج پوری دنیا جو ہے بہتی چلی جا رہی ہے، اور جو ہماری سوچ کو، ہماری فکر کو یرغمال بنائے، ہمارا احساس جو ہے وہ لے اڑا ہے۔ اس کی طرف توجہ دینے کی بہت ضرورت ہے، اور اپنا ان تمام جو چیزیں ہیں ان کو اچھی طرح سمجھتے ہوئے اپنے آپ سے دور کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم اس انسان کی اتنی ہی قدر کریں جتنا وہ اہل ہے، جتنا اس چیز کی اتنی ہی ہم اس کو اہمیت دیں جتنی اس کا حق ہے۔ ہم ضرورت سے زیادہ جب کسی چیز کی اہمیت
देते हैं तो दूसरी चीज के साथ ज्यादती होती है, बहुत जगहों पे हमारे खुद के साथ ज्यादती होती है। इन पे सोचना, इन पे फिक्र करना, इनके साथ जिंदा रहना हमारे वजूद के जो है जिंदा रखने का सबब है। उम्मीद है कि आपको इस मौजू से जो है कोई सोचने का एक दर खुला होगा, कोई एक चीज जो है आपको नजर आई होगी जिसमें आपको सोचने का मौका मिले, और इस रुझान को ख़त्म करने के लिए जो हमें ज़रूरत है जिन चीज़ों की, उसकी तरफ फिक्र करने का आपको मौका मिलेगा। आइंदा प्रोग्राम के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। कोई सवाल हो, कोई आपके पास मज़ीद कोई बात करनी हो, आप मेरे प्रोग्राम के नीचे मेरे जो learnwithafaf@gmail.com की ID पे सवाल कीजिए। आइंदा प्रोग्राम के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। थैंक यू वेरी मच।